बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू एएस नॉवेल्स इन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज जो कहानी मैं आपके लिए लाई हूँ उसका नाम है आईने धुंधला गए और राइटर का नाम है खालदा असद। तो आइए शुरू करते हैं। राबिया, सायरा, तलत, उठो तुम, जाकर अपनी अम्मी को दबाओ। सायरा, तुम यूं करो, एक कटोरी में जैतून का तेल गरम करके माँ की टांगों की मालिश करो। और हाँ, मालिश नीचे से ऊपर की तरफ करना ताकि वो कुछ सुकून सा महसूस करे। जाने क्या हो रहा है गरीब के साथ। सईद साहब परेशानी से बोले। अब्बा जी, क्या अम्मी जान को फिर डिप्रेशन हो रहा है? हाँ बेटे, काफ़ी बेचैनी महसूस कर रही है, टांगों में खिंचाव बहुत है, ट्रिप्टोनॉल भी दी है। अब्बा जी, मेरे ख्याल में अम्मी जान को चंद दिनों के लिए या 2-3 हफ्तों के लिए हॉस्पिटल दाखिल कर दें। क्या ख्याल है आपका? समी ने कुछ सोचकर बाप की जानिब देखा। वो काफ़ी बेजार नजर आ रहा था। माँ की बीमारी और बाप का रवैया दोनों उसे मशकूक लग रहे थे। जाने कैसी नूरा कशी थी जो उसकी समझ से बालातर थी। हाँ, मगर ये उसकी मर्जी पर मुनासिर है। मुमकिन है वो तुम सबसे दूर रहकर मजीद बीमार पड़ जाए, मगर अब्बा जी, ये सब उनकी बेहतरी के लिए है और हम तो वही होंगे ना उनके पास। नादी तल्लो तो यूं भी 24 घंटे उनकी पट्टी से लगी बैठी रहती हैं। घर में ना सही, हॉस्पिटल में सही, बाकी सब भी आते जाते रहेंगे। और फिर अम्मी जान सिर्फ आपकी बातों से कायल होंगी। उन्होंने कोई भी फैसला किया आपकी मर्जी को मद्देनज़र रख कर करेंगी। प्लीज़ अब्बा जी, इनको समझाइए ना। हाँ, मैं वापस आऊँ तो बात करेंगे। सईद साहब रास्ता भर नुदरत बेगम के बारे में सोचते रहे। हेलो, कैसी हो भाई नुदरत? कुछ अफाका महसूस हुआ। सईद साहब ने बैग टेबल पर रखा, चश्मा उतारा और मुस्कुराकर बेगम की जानिब देखा जो गाँव तकिए के सहारे बैठी सूप पी रही थी। सायरा शायद किचन में थी। नादिया और राबिया दाएं बाएं खड़ी थीं। बेगम सईद ने अपनी आंखों में ज़बानें भर की हसरतें समेटकर सईद साहब की जानिब देखा, जैसे कह रही हों बस आपकी मोहब्बत, खलूस और प्यार जिंदा रहने पर मजबूर कर रहा है, वरना इतनी लंबी चौड़ी बीमारी ने तो जिंदा दरगोर कर दिया है। सईद साहब उनकी आंखों की बेकरार तमन्नाओं को जानकर बोले, हौसला करो भाई, मेरी जिंदगी में इतनी मायूसी। और फिर फ्रूट बास्केट की जानिब बढ़कर बोले, नुदरत, ये फल तुम्हारे खाने के लिए लाता हूँ। ये सेब सुबह में गिनकर 11 छोड़ कर गया था, 11 के 11 पड़े हैं। ये अंगूर और मीठे, उफ़ो, इस तरह तो तुम कभी भी ना ठीक हो सकोगी। आखिर मैं कमाता किस लिए हूँ? देखो तो कितनी जर्द रंगत हो रही है। घबराहट, डिप्रेशन और आसाबी खिंचाव का रोना रोती हो, मगर फ्रूट नहीं खा सकती। उठो राबी, ये 2 अनार ले जाओ और जूस निकाल कर लाओ। ये नहीं खाती तो तुम ख्याल रखो, वक्त पर हर चीज दो। ये सारी बहारें, सारे ऐश और नाज नखरे माँ के दम से हैं। सईद साहब गुस्से से बोले और अपने सामने सारा जूस पिलाकर अपने कमरे में आराम करने की गर्ज से गए। सायरा, नादिया और तलत दबा दबा कर थक चुकी थीं। उनका मुंह बार बार जमाइयों के लिए गज गज भर खुल रहा था और बेगम सईद का असाबी खिंचाव किसी सूरत कम न हो रहा था। वो पैर की उंगलियों और कान की लवों तक को दबवा लेती। मालिश कर करके बेचारी बुआ और तल्लत की हड्डियां कड़कड़ाने लगती, मगर नुदरत बेगम का पिंडा भूखा प्यासा कराहता ही रहता। दरअसल उनकी हड्डी हड्डी में दर्द रहता था, दिल की धड़कन तेज और आसाब तने रहते। उनकी वफादार बीमारी को तवील से तवील अरसा गुजर चुका था। ये बीमारी उनको सईद साहब की तरफ से बकौल उनके तोहफतन मिली थी। दरअसल सईद साहब का भी कसूर न था, बस नुदरत बेगम के मुकद्दर में यही लिखा था। नुदरत बेगम अपनी सास की सौतेली बेटी भी थी। जब सईद की अम्मा ब्याह कर फैज नुदरत के वालिद साहब के घर आई तो सईद उनके हमराह 18 बरस की आग बरसाती उम्र में साथ आए। बाद की शहादतों से मालूम हुआ कि सईद साहब अम्मा के सौतेले बेटे हैं जो झोली भर भर कर कमाते हैं और अम्मा की झोली में उंडेलने की वजह से खासे दुलारे थे। फैज की पहली बीवी से नुदरत 16 बरस की थी, जो अगर खूबसूरत ना थी तो बदसूरत भी ना थी, बल्कि कबूल सूरत थी। लेकिन जवानी टूट कर आई और अंग अंग में कोसो कजा के सारे रंग बखेर गई। इन सतरंगों ने लहरा कर सईद को अपनी लपेट में ले लिया। एक तरफ मियाँ की खुशनुदी और दूसरी तरफ सईद का कारोबार जो लाखों से करोड़ों पर जा पहुंचा था। सईद की अम्मा दम मारने की सकत न रखती थी। दौलत और मियाँ दोनों मनचाहे थे और किसी एक से दस्तबरदार होना उनकी मौत जिंदगी का सवाल था। सईद एक अजीज दोस्त के साथ चमड़े का कारोबार करते थे और मुस्तकिल माँ के साथ रहते थे। अक्सर तन्हाई में अम्मा ने लाल पीली आंखें दिखाकर
ندرت کو ڈرانا چاہا، مگر ندرت کا محاذ زیادہ زوراور تھا۔ اس نے سعید صاحب سے شکایت کر دی اور سعید نے اماں سے باز پرس کی تو رہی سہی پریشانی بھی دم توڑ گئی۔ اماں کا منہ فقط پیسے سے بند ہوتا تھا اور سعید کے پاس منہ، آنکھیں اور کان تک بند کرنے کے لیے پیسے کی فراوانی تھی۔ اس کے سب کھیل جائز ہو گئے، سب دلدر دور ہو گئے، ساری راہیں صاف ہو گئیں۔ اماں نے ساری سوچوں کو جھٹک کر دور پھینک دیا۔ دفعہ دور، نہ ایک میرا نہ دوسرا، مجھے کیا؟ لیکن پھر بھی وہ فیض صاحب کے گھر کی مالک مختار کل اور حق نگاہ کی بیوی بھی تھیں۔ ان کی جوان بچی کو برباد کرنے میں ان کے حرص کو بڑا دخل تھا۔ جب کچھ نہ بن پایا تو انہوں نے اعتماد میں لے کر فیض صاحب سے بات کی۔ فیض صاحب کو کیا اعتراض تھا؟ دیکھے بھالے پرکھے ہوئے تھے، انہوں نے بھی سعید اور ندرت کے دو بول پڑھوا دینا چاہے، لیکن عین نکاح کے دن جب دنیا کے سامنے وہ ندرت کو اپنی محبت کی سچائیاں دکھا سکتے، جب سارے سیاہ و سفید کی مالک بناتے، چاہتوں کے پھول نچھاور کرتے، اپنے پیار کی جیت میں مخمور ندرت بیگم کو فاتح بن کر اپنی دولت اپنے پہ بڑے بڑے بنگلوں اور کاروبار کے شریک بناتے، غبن کے مقدمے میں اس دوست نے جس پر بہت مان تھا، جو کاروبار میں آدھے کا شریک تھا، پیسے کی لالچ میں سعید کو حوالات کرا دی۔ ندرت بیگم جو اپنے خوابوں کی تعبیر پانے سے پہلے آہوں اور سسکیوں میں ڈوب گئیں، غش کھا کر گریں اور 3 دن بے ہوشی میں گزار دیے۔ جب ہوش میں آئی تو سوتیلی اماں، ساس اور سوتیلی ماں کے فرائض انجام دینے پہ کمر بستہ تھی۔ انہوں نے سبز قدم، منحوس ڈائن اور نہ جانے کون کون سی مثالیں دے دے کر ندرت بیگم کا کلیجہ چھلنی کر دیا۔ ایک تو محبت لٹنے کا غم، نکاح ہوتے ہوتے جدائی کی ظالم گھڑیاں اجل بن کر چاروں طرف بکھر گئیں۔ اس پر اماں کے تیروں کی برسات نے ندرت بیگم کو ادموا کر ڈالا۔ وہ لٹی لٹی حسرت زدہ تمناؤں کو کلیجے سے لگائے ٹکڑ ٹکڑ دیکھا کرتی۔ ابا میاں کے سامنے تو اماں پھر بھی منہ نہ کھولتی، مگر ان کے گھر سے قدم نکالتے ہی چولہا ہانڈی ندرت کے ذمہ کر کے اماں اس کے جہیز کے خوبصورت کپڑے زیب تن کر کے سارا دن اپنی سہیلیوں اور اڑوسنوں پڑوسنوں سے ملنے نکل کھڑی ہوتی۔ ندرت کام کرتے کرتے بے حال ہو جاتی اور کبھی کبھی تو دل اس شدت سے دھڑکتا کہ قریب بیٹھے لوگ دھڑکنے گن پاتے۔ خوبصورت بدن سوکھی ٹہنی بن گیا، آنکھیں اندر دھنس گئیں، ایک بیماری اس پر کام کی زیادتی اور زبان کے زخموں نے ندرت سے زندگی کی آخری نمک بھی چھین لی۔ 5 سال کا طویل عرصہ گزر گیا، کلائیاں سونی اور مانگ اجڑی سی رہنے لگی، نہ پہننے کا شوق رہا اور نہ اوڑھنے کا، اور پھر اس نے جی جان سے سعید کے دیے ہوئے غم کو بیماری کی صورت میں اپنے سینے سے لگا لیا، جیسے وہ سچ مچ اس کی بیوی ہو جو اس کے نام زندگی گزارنا چاہتی ہو۔ پھر قدرت کو اس کی جوانی پر رحم آ گیا اور وہ لوٹ آیا، مگر ندرت کے برعکس تمام تر وجاہتوں اور چاہتوں کے ساتھ ندرت پلک جھپکنا بھول گئی۔ اپنا سعید سے موازنہ کیا، وہ تو پہلے سے بھی خوبصورت اور دل نواز بن کر آئے تھے، جانے کون سی جیل میں تھے کہ آئے تو پہچاننا مشکل ہو گیا، لیکن وہ اپنے غم میں بکھری اس لڑکی کو دیکھ کر حیران رہ گئے تھے جو ان کی تھی، ان کے نام پہ جیتی تھی اور ان کے آنے کی منتظر تھی، اور جب وہ آئے تو مارے خوشی کے پورے قد سے گر کر بے ہوش ہو گئیں۔ ہوش آیا تو دروازے کا پٹ تھام کر زاروں کی تار رو دیں۔ اپنے اوپر ہونے والی ساری زیادتیاں، صبر آزما لمحے اور دکھ کی طویل راتیں، بے چینیوں کی ہزاروں آگ برساتی دوپہریں، نہ ختم ہونے والی بے درد راتوں کی ان گنت بدصورت گھڑیاں یاد آ گئیں۔ اجڑی مانگ اور بکھری زلفوں اور سوکھے بدن میں دھڑکتا دل تھا جو سارے صدمے برداشت کر کے بھی نہ ہارا۔ اسے ان لمحوں کا خیال آ گیا، 5 سالوں کے دن رات شمار کر کے ہر افواہوں سے گزرنے والا لمحہ، تاریک دن اور کسی بیوہ کی طرح بال کھولے نوحہ کناں راتیں، اجڑے موسم اور لہو لہو سپنے، ہر لمحہ حساب کتاب میں مصروف نظر آیا۔ آنکھوں کے آنسو ستارے بن کر سعید کے دامن میں سما گئے، سارے خواب سنہرے ہو گئے۔ تنہائی پاتے ہی انہوں نے سوکھی چرخ ندرت کو کھینچ کر گلے لگا لیا اور پھر سعید اماں کے فیصلے کی پرواہ کیے بغیر دونوں ہاتھ باندھ کر ابا کے پیروں میں بیٹھ گیا۔ ابا نے اسے اٹھا کر سینے سے لگا لیا، اماں نے بلائیں لے ڈالی اور ندرت کے پہلو میں بیٹھ کر ہزاروں بار معافیاں مانگی۔ وہ ملتجی تھا، زخم تازہ، محبت جوان اور جیون کی راہیں دشوار گزارنا محسوس ہو رہی تھیں۔ پلیز ندرت، آپ کبھی ہمیں زندگی بھر کوئی دکھ کا لمحہ نہ ملے گا،
جب تک سعید زندہ رہے گا۔ صرف اور صرف ندرت کے لیے یہ سب کچھ میری وجہ سے ہوا، تم اس حال کو میری وجہ سے پہنچی۔ اب میں ان ساری باتوں کا، دکھ کی طویل گھڑیوں کا مداوع کروں گا، ہر گام پر تمہیں سکھ ہی سکھ دوں گا۔ اور یوں سعید نے ندرت سے کیا ہوا ہر وعدہ نبھا ڈالا۔ اس کی زندگی میں دھن دولت کی کمی نہ تھی، کھانے کو بہت کچھ تھا، دونوں ہاتھوں سے لٹاتا تب بھی کمی نہ ہوتی۔ دنیا کے سارے آرام، سارے عیش، قدم قدم پر بکھری خوشیاں ندرت کی جھولی میں ڈال کر سکون محسوس کرنے والا سعید بیوی کی ساری آرزوؤں اور ارمانوں کو پورا کرنا اپنا فرض سمجھتا۔ لیکن ندرت نے ان ساری محبتوں، خدمتوں اور آزمائشوں کو اپنا حق جان کر باقی سب کچھ نظر انداز کر دیا، اور ندرت سوچتی رہتی۔ شاید بے حساب چاہتوں نے اسے یقین دلا دیا تھا کہ سعید قصوروار ہے۔ وہ سوچتی سعید کوئی احسان نہیں کر رہا ہے، یہ تو میرا حق ہے، میں جس نے ہر نعمت سے 5 سال منہ موڑے رکھا، میں نے سعید کے لیے اپنی صحت، جوانی اور آرزوؤں کی قربانی دی، سعید کے لیے زندگی داؤ پر لگا دی، اپنا آپ ختم کر ڈالا۔ بدلے میں اگر وہ قدردان ہے تو اس کو خود احساس ہونا چاہیے کہ کون عورت ایک ایسے مرد کے لیے جو گبن کے مقدمے میں ملوث ہو کر بدنامی کے عمیق گہرائیوں میں ڈوب چلا ہو، اس کے لیے اتنی بڑی قربانی دی جا سکتی ہے۔ کون عورت ہے جس کے لیے باہر کی دنیا میں خوشحال، خوبصورت اور سنہرے مستقبل کی نوید ہو، اور وہ کوٹھری میں بند ایک بدنام شخص کے لیے زندگی کے 5 حسین سال داؤ پر لگا دے۔ اگر سعید سے نکاح ہو جاتا تو بات بھی تھی، میں اس کی بیوی بن کر آنے والے حالات کا مقابلہ سینہ سپر ہو کر کرتی، مگر کسی ایسے شخص کے نام پر جو صرف جذبات کا ساتھی ہو زندگی گزارنا آسان نہ تھا۔ جبکہ میری ماں سوتیلی تھی، وہ ہر لمحہ چاہتی تھی کہ زندگی کا کوئی ویران کونا میرے نصیب میں لکھ دے۔ وہ ماں جو سعید کی بھی کسی خوشی کو اہمیت نہ دیتی تھی، سعید کے لیے بھی مخلص نہ تھی، چاہتی تھی کہ وہ کال کوٹری میں مر جائے تاکہ اس کی دولت، اس کا کاروبار اور سرمایہ ماں کو مل جائے۔ لیکن جب سعید رہا ہو گیا، 5 سال کے طویل عرصے میں بدنامی کے سارے داغ دھل گئے جو یہ ثابت کر چکے تھے کہ سعید بے گناہ تھا، اس نے کوئی غبن نہ کیا تھا، اور اس کے ساتھیوں نے سوچی سمجھی اسکیم کے تحت اس کے مقدمے کو الجھائے رکھا تھا۔ یہ گھڑی پر مسرت تھی، مگر وہ 5 سال نہ لوٹا سکتی تھی جو ان کی حسرتوں، ارمانوں اور خوابوں کے سال تھے، جن کے دن اور راتیں ملا کر حساب کیا جائے تو لمحہ لمحہ ندرت کی زندگی کا رس نچوڑنے کے لیے کمر بستہ تھا۔ جائیے کہ 5 سال خوف زدہ کر دینے والے، 5 سالوں کے بے دار اور ظالم لمحے، 5 سالوں کے بے درد اور ظالم لمحے، دن رات، مہینے اور سال۔ لیکن رہائی پاتے ہی سعید نے ندرت کے سارے دکھ اپنی پلکوں میں سمیٹ لیے۔ اس نے ساری خوشیاں ندرت کی جھولی میں انڈیل دینا چاہیں، مگر وہاں ایک دکھ، ایک کرب اور بے چینی تھی، آتی جاتی سانسیں تھیں، ہڈیوں کا ڈھیر تھا جو اتنی ساری خوشیاں سہارنے کا اہل نہ تھا۔ سعید نے بڑے سے بڑے ڈاکٹر سے علاج کروایا، پیسہ پانی کی طرح بہا دیا۔ ندرت اس قابل تو ہو گئی کہ سعید کی مسکراہٹوں کا جواب مسکراہٹوں سے دے، اس کے آنے سے قبل اپنا آپ سنوارے، اس کی خوشی کی خاطر ہنستی مسکراتی رہے۔ لیکن باہر کی دنیا میں جہاں رنگ ہی رنگ تھے، خوشیاں اور لاؤبالی کہے تھے، بزنس اور روپیہ بڑھانے کی محفلوں کا ساتھ تھا، وہاں ندرت کے قدم لڑکھڑا جاتے، وہ گھبرا اٹھتی اور اس کا دل بیٹھنے لگتا۔ سعید اس کو تھام کر سہارا دے کر گھر لے آتا، اور پھر ندرت پریشان ہو جاتی، اور پھر ندرت شرمندہ ہو جاتی۔ سعید اس کو سمجھاتا، وہ ان محفلوں میں جانا نہ چاہتی تھی۔ تم کیوں آزردہ ہو جاتی ہو جان؟ میں اتنا کم ظرف نہیں، جس عورت نے میرے لیے اپنی زندگی داؤ پر لگا دی، میں اس کے لیے عارضی خوشیاں نہیں چھوڑ سکتا۔ تم اس طرح مت سوچو، مجھے شرمندگی محسوس ہو رہی ہے، یہ گھر تمہارا ہے، تم اپنے بچوں پر توجہ دو، گھر پر توجہ دو۔ کیا یہ کم ہے؟ اس حالت میں میرے بچوں کی ماں ہو، یہ کیا کم ہے کہ تم نے مجھے ان 4 خوشیوں سے نوازا ہے؟ میں اس قابل تو نہ تھا، تم چاہتی تو نفرت سے مجھے دھتکار دیتی جس طرح زمانے نے میرے ساتھ کیا، مگر تم نے ایسا نہ کیا۔ میں تو تمہارا ممنون ہوں، احسان مند ہوں ندرت۔ اور ندرت کے دل میں یہ بات جڑیں پکڑتی جا رہی تھی کہ یہ سب کچھ اس کا حق ہے، اس کا نصیب ہے۔ کبھی کبھی وہ سعید سے کہتی، میں نے ان بچوں کو کیا دیا ہے سعید؟ نہ دودھ، نہ گود، نہ پیار، نہ ممتا۔ میں تو خود تمہارے راستے کی دیوار ہوں، نہ معلوم کب یہ دیوار گر جائے اور میں اس تلے دب کر دم دے دوں۔ میں تمہارے اور تمہارے گھر والوں کے رحم و کرم پر ہوں۔ اماں نے میرے بچوں کو پال کر مجھے خرید لیا سعید، تمہیں خرید لیا۔ اماں نہ ہوتی تو ان بچوں کا کیا ہوتا؟ کیوں؟ اماں نے کون سا تیر مارا ہے؟ میں اماں کو جھولیاں بھر بھر کر روپیہ دیتا ہوں، اور ہاں، ہر کسی کا خدا ہے، بس
परेशान ना हुआ करो। सईद हर बार उसकी सोच के मस्बत दरवाजे बंद कर देता, जिनके पीछे एहसान, शुक्रगुजारी और किसी की मेहनतों का जिक्र होता। अब सईद तन्हा पार्टियों में जाता, डिनर और लंच खाता, वहाँ जाता जहाँ खूबसूरतियाँ रास्ते रोके आंखों में आंखें डालकर सवाल करती, कब तक अधूरे वजूद की कैद में जिंदगी के तकाजों को दुखों से हमकिनार करोगे? कब तक जिंदा लाश के सरहाने खड़े खुशियों की भेंट चढ़ाते रहोगे? कब तक सूखी शाख के हरा होने का इंतजार करोगे? कब तक? और सईद आंखें बंद करके जवाब देता, सारी उम्र। जब तक वो जिंदा है, जब तक वो सलामत है, उसका मुझ पर हक है। मैं उसका हूँ। मैं उसको मजीद दुख देने के लिए सोच भी नहीं सकता। और उसके पीछे बहुत से कह कहे, बहुत सी हमदर्दियाँ और ढेर सारी ख्वाबीदा मुंतज़िर आंखें मायूस हो जाती। वो आगे ही आगे बढ़ता रहा, यहाँ तक कि उसके बालों में उजाले घुल गए। उसकी औलाद जवान हो गई। जिंदगी के 20 साल अधूरी तमन्नाओं के संग चुपचाप गुजर गए, लेकिन वो अधूरा वजूद ताहाल उसके हमराह था और जिंदा रहने की तमाम तर ख्वाहिशों के साथ। सईद की दुनिया, उसके बिजनेस, पार्टीज, कारोबारी तकाजे अपनी जगह थे, लेकिन सईद अब भी उसका ख्याल रखता, कदम कदम पर सहारा देता, उसकी खुशियों का ख्याल रखता। लेकिन वो भी इंसान था, अंदर से टूट फूट गया था, किरची और रेजा रेजा हो चुका था। बचपन की महरूमियों के साथ जवान हुआ और जवानी को किसी की लाचारियों की नजर कर दिया। अब वो सोचता था ये सारी बदनसीबियां इसकी पैदा करदा थीं। वो चाहता था नुदरत उसकी हमराही बन सकती थी। नुदरत बज़ाहिर ठीक थी। सईद ने दुनिया भर की आसाइशें उसकी झोली में उंडेल दी, दिन रात उसकी नज़र कर दिए, कदम कदम पर सहारे दिए। वो सेहतमंद हो गई, लेकिन मायूसी के साथ औलाद की भरपूर खुशियाँ देखनी नसीब हुई। लेकिन अब वो अपने खौल से निकलने का तसव्वुर भी ना कर सकती थी। वो हर वक्त खिदमत गुजारी और मोहब्बतों की आदी हो गई। ज़रा सी बात पर जलना, कुड़ना और नाज उठवाना उसका वतीरा हो गया। जो वो चाहती वही होता। किसी की जुर्रत न थी कि उसकी बात को रद्द करता। औलाद जवान थी मगर बेबस, क्योंकि घर के सबसे कवि, सबसे बड़े और करता धरता की सारी हमायतें उसको हासिल थीं। वो दिन को रात कहती तो सईद सबसे रात कहलवाता। वो रात को दिन कहती तो सईद के तुफैल दिन होता। जवान औलाद चाहती कि बाप को बताए कि मोहब्बत का ये कौन सा अंदाज है, ये कौन सा तरीका है कि आपने हमारी माँ को मफलूज कर दिया है। अगर आपको इनसे मोहब्बत है, हमदर्दी है, प्यार है, तो उनके अंदर ज़िंदा रहने की उमंग पैदा करें। आपने क्यों उनको बिस्तर सौंप दिया है? क्यों आपने उनको नफ्सियाती मरीज़ा बना दिया है? अगर आप चाहते हैं तो ये सबके सरों पर मुसल्लत ना होती। ये आपकी सियासत का शिकार होकर हम सब के लिए वबाल जान बन चुकी हैं। हम सब की ज़ुबानें सिली हुई हैं। हम अपना जायज़ हक भी नहीं मांग सकते। हम जो इनकी औलाद हैं, फिर भी कभी कभार मोहब्बत और प्यार पा लेते हैं। लेकिन घर के दूसरे अफराद, दादी अम्मा, फूफी जी और छोटे चचा, ये सब अम्मी जान के इशारों के मुंतज़िर रहते हैं। अम्मी जान सबके लिए मुसीबत हैं। वो ख़ुद ठीक होना नहीं चाहती, लेकिन उनकी वजह से सब अंदरूनी कर्ब और दुख की वजह से बीमार बनते जा रहे हैं। हम में से कोई बाहर जाने का तसव्वुर भी करता है तो उनके हाथ पांव ठंडे हो जाते हैं। घबराहट और आसाबी खिंचाव शुरू हो जाता है, दिल धड़कने लगता है। वो ऐसी कैफियत तारी कर देती हैं कि कोई ज़िंदगी की खुशियों से अपना हिस्सा नहीं वसूल सकता। कोई पिक्चर नहीं जा सकता, दोस्तों के पास नहीं जा सकता, किसी के पास नहीं बैठ सकता। कोई घर में आ जाए तो घंटों उसको बोर करने के लिए आ बैठती हैं। यही चाहती हैं कि सब उनकी बीमारियों के कसीदे सुने, सारा वक्त अपनी महरूमियों के दुखड़े रोने में गुजार कर दूसरों को बेजार करके उठने पर मजबूर कर देती हैं। ये सब आपकी वजह से है। लेकिन ये सब बातें सबके दिल में रहती। कोई बाप को कुछ ना कह सकता। हुक्म पर हुक्म मिलते। माँ की मालिश करो, माँ को सूप दो, माँ को जूस दो, इसके पैर दबाओ। कहाँ हैं ये तल्लत और सायरा राबिया? नौकर मर गए हैं क्या? इनसे कहो माँ के पास बैठे उनकी खिदमत करें, और ख़ुद बैग उठाकर पूरे दिन के लिए गायब हो जाते। उन्होंने बीमारी की सियासत में उलझाकर अपना पीछा छुड़ा लिया था। वो बाहर खुश रहते, सारा दिन गायब हो जाते। घर की फ़िज़ा इस चिड़चिड़े, बीमार और बेसुकून घर में तब्दील होकर सबके मूड ख़राब करने पर आमादा रहती। घर में हर वक्त ज़हनी कशमकश से सुते हुए चेहरे मिलते। घर के किसी मसले की उनको परवाह न थी। वो सब आपस में उलझते रहते। टीवी की आवाज़ से नुदरत बेगम को इख्तिलाज होने लगता।
चीख चीख कर कहती, बंद करो, ऊंची आवाज़ से मुझे कितनी तकलीफ़ होती है, और टीवी बंद हो जाता। बहन भाइयों की छेड़छाड़ पर उनके आसाब झुंझुना उठते, फ़ौरन रो पड़ती। ऐ अल्लाह, इनको नहीं मालूम कि माँ कितनी बीमार है, और सब मिस्कीन सूरत बना लेते। दोस्तों के आने पर ठीक ठाक होकर 2-2 घंटे बहस मुबाहसे में आकर बैठ जाती। सब एक दूसरे की शक्लें देखते कि कब जाएंगी, मगर वो पूरा वक्त उनके साथ बातों में मसरूफ़ रहती। उनके जाते ही सर का दर्द, कमर की दुखन और बेचैनी, आसाबी खिंचाव और रीढ़ की हड्डी से उठने वाली दर्द की लहर शिद्दतों से शुरू हो जाती। कोई कुछ ना कह सकता, हर किसी के मसले का वाहिद जवाब, मैं क्या करूं, मेरी खुद सेहत ख़राब है, मैं किसी काबिल नहीं, अपने मसले खुद हल करो। उन्होंने बच्चों की परवरिश, तालीम और तरक्की में कभी हिस्सा ना लिया, और सईद साहब इस सेहत को ख़राब करने में पेश। नतीजा ये हुआ कि तलत ने खुद अपने लिए रिश्ते की तलाश शुरू कर दी। नुदरत बेगम ने उसकी जुदाई में 6 माह पेशतर रोना शुरू कर दिया, तो उसने फट से कह दिया, अपने मनहूस आंसू मेरी खुशियों पे ज़ाया मत करें अम्मा, हम आपकी औलाद कहाँ हैं, हम तो मुंह पर पट्टी बांधे 2 वक्त की रोटी के मुंतज़िर हैं, हमारा इस घर में क्या मकाम है, नौकर है नौकर। अगर आपको अपनी बीमारी के अलावा हमारा एहसास होता तो हम इन हालात को ना पहुँचते। आखिर मैं बड़ी हूँ, मेरे बाद इन सब का क्या होगा। अगर अब आपने अब्बा जी से कुछ कहा तो बात की जिम्मेदारी आपकी होगी, आपकी सारी तवज्जो आपकी अपनी ज़ात तक महदूद है। ज़िंदगी में पहली बार औलाद के मुंह से खरी खरी सुनकर उसको एहसास हुआ कि वाकई ये मेरी औलाद है, और उन्होंने तल्लत के लिए आने वाले रिश्ते के बारे में कराह कराह कर पूछ गिछ की, और बतौर एहसान लड़के वालों के आने में दिलचस्पी ली। तलत का रिश्ता तय हुआ तो राबिया की बारी आई। उनके हाथ पैरों से पसीने फूटने लगे, इख्तिलाज दुगना हो गया। घबरा घबरा कर सोचती, अरे मेरा क्या होगा, कौन मेरी खिदमत करेगा, कौन देखभाल करेगा। तबीयत ज़्यादा बिगड़ने पर ग्लूकोज और ट्रैंकुलाइजर्स इस्तेमाल करने पर ज़ोर बढ़ा दिया, लेकिन राबिया के बाद सायरा भी अपने घर भर की हो गई। अब उनका वाहिद सहारा समी था, और समी पढ़ा लिखा समझदार लड़का था। उसको घर और घर से बाहर तमाम हालात का इल्म था। वो माँ की खुद साख्ता बीमारी से तंग आकर हज़ारों बातें सुना देता। एक दफ़ा उसकी मौजूदगी में एक हमसाई ने नुदरत बेगम को मशवरा दिया, बहन ज़रा बाहर निकला करो, लोगों से मिलती जुलती रहो, कुछ अपनी सुनाओगी कुछ उनकी सुनोगी तो दिल का बोझ हल्का होगा। यूं चारपाई से रिश्ता जोड़ने से तो पट्ठे ही ईंट जाएंगे। ए बहन, पड़े पड़े तो अचार को भी फफूंदी लग जाती है। कहो तो शाम में आ जाया करूं, ज़रा दूर तक टहला लाया करूंगी, बाहर की हवा खाओ तो पता चले कि ज़िंदगी में बहुत कुछ है। ना बहन, मेरे मियाँ कहते हैं तुम बीमार हो, जहाँ तक हो सके रेस्ट करो, तुम्हारे लिए चलना फिरना अच्छा नहीं, तुम्हारे आसाब इस बीमारी से बुरी तरह मुतासिर हैं, बस लेटी रहा करो। हाँ, ये तुम्हारे मियाँ क्या चाहते हैं नुदरत बेगम? ए बहन, इन मर्दों का कोई भरोसा नहीं, चाल चल रहे हैं, ए लो अपाहज बनाकर और ले आएंगे, तब मालूम होगा कि क्यों तुम पर बीमारी का हव्वा लाद कर पलंग से दोस्ती करा दी। सब कुछ करते होंगे बाहर, इसलिए तुम्हें बिस्तर का कर दिया। और समी अंदर हमसाई की चालाकी पर मुस्कुरा पड़ा। नुदरत तुनक कर बोली, कैसी बातें करती हैं आप बेगम नियाज, अगर उनको शादी करनी होती तो जवानी में करते, सारी उम्र तो मेरी फ़िक्रों में घुलते रहे, अब तो खुद मरीज़ हैं, अब उम्र कौन सी है, और फिर मुझे अपने मियाँ पर भरोसा है। वो नहायत फ़ख्र से बोली, दुनिया इधर की उधर हो जाए वो ऐसे नहीं। लेकिन बेगम नियाज़ के जाने के बाद नुदरत बेगम को ख्वामखा एहसास हुआ कि वो वाकई अपाहज हैं, ज़िंदगी से कटी हुई हैं, ज़िंदगी की मसरतों में उनका कोई अमल दखल नहीं, कोई हिस्सा नहीं। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती बालकोनी तक आ गई, फिर वहाँ कुछ देर खड़ी रहीं, फिर एक एक सीढ़ी उतरकर कमरे से लॉन में आई। रंग बिरंग फूलों से पूरा लॉन महक रहा था। माली ने कितनी खूबसूरती से लॉन को तरतीब दिया था। वो कुछ देर कुर्सी बिछाकर बैठी रहीं। अचानक उनकी नज़र सईद पर पड़ी। वो बहुत दिलचस्पी और ताज्जुब से नुदरत को देख रहे थे। उन्हें देखते ही नुदरत बेगम को रीढ़ की हड्डी में दर्द की शदीद लहर महसूस हुई। पट्ठे खींचने लगे और वो निढाल सी होने लगी। सईद उनकी तरफ बढ़े और नाराज़ होने लगे कि जब हिम्मत नहीं तो क्यों चलती फिरती हो, और हाथ पकड़कर कुर्सी को बेड पर पहुंचा आए। समी के लिए घर का माहौल बेहद परेशान कुन था। बहनें सब अल्लाह के फजल से अच्छे घरों में चली गईं। समी ने तलत को लिखा, जो अमेरिका में थी, कि वो उसे बुला ले।
سعید صاحب نے اسے اجازت دے دی۔ ندرت بیگم کے لیے دن رات خدمت کے لیے نرس رکھی گئی اور وہ زندگی کے دن یوں ہی دھکیلنے پر آمادہ ہو گئی۔ یہ بیماری جو بیماری کم اور احساس بیماری زیادہ تھی ان کی ہڈیوں میں بیٹھ گئی۔ ندرت وحشت زدہ ہو گئی، مگر کیا کرتی؟ دن بھر کی باتیں سعید کو سنایا کرتی، وہ ہوں ہاں کرتے رہتے۔ اب ان کا زیادہ وقت اپنی خوابگاہ میں گزرتا جہاں وہ مطالعے میں مصروف رہتے، ذرا ذرا سی بات پر الجھنے لگتے۔ کاروباری مصروفیات بھی بڑھ چکی تھیں۔ سمیع کے جانے کے بعد وہ خود بھی اداس تھے۔ وہ ایک سخت مصروف دن گزار کر آئے تو انہیں معلوم ہوا کہ ہفتہ بھر سے مالی نہیں آیا۔ سارے لون میں پودے سوکھے ہوئے تھے، جیسے مالک کی بے چارگی پر افسوس کر رہے ہوں۔ پانی نہ ملنے سے پیلے پیلے خزاں رسیدہ پتوں کو دیکھ کر ان کی طبیعت مکدر ہو گئی۔ اندر آئی تو ندرت نے بتایا، نرس بھی فلو کا شکار ہو کر 2 دن کے لیے چلی گئی ہے۔ سعید صاحب گھبرا اٹھے۔ ابھی چند لمحوں میں ان کے کچھ مہمان چائے پر آنے والے تھے۔ کون ان کے لیے چائے تیار کرے گا؟ کیسا عجیب اتفاق تھا کہ 3-4 روز قبل خانسما 5,000 روپے چرا کر بھاگ چکا تھا اور اس کی غیر موجودگی میں نرس نے کچن کی ذمہ داری بھی سنبھال لی تھی۔ وہ گھر کا ایک فرد بن چکی تھی۔ اس کی وجہ سے گھر میں کچھ رونق تھی۔ جب تک رابعہ، سائرہ اور طلعت گھر میں تھیں، سعید کو ندرت کی بیماری کا کبھی احساس نہ ہوا۔ پھر اس کے لیے باہر کی دنیا میں خاصی کشش تھی۔ بے شک وہ بہت شریف النفس تھے، عورت اور شراب کو دکھوں کا مداوا نہ بنا پاتے، مگر ہر اس جگہ گئے جہاں دل بہلانے کا سامان نظر آیا۔ ڈانس پارٹیوں میں بھی گئے، فلمیں بھی دیکھیں، باہر ہی باہر پرتکلف لنچ اور ڈنر بھی اڑائے اور دوستوں کی محفلوں کے رنگ بھی لوٹے۔ شادی نہ کی کہ بیوی کے ساتھ زیادتی نظر آتی تھی۔ آج انہیں احساس ہو رہا تھا کہ ایک تندرست عورت کے بغیر در و دیوار سے لپٹی حسرتیں کتنی ویرانیاں بکھیر دیتی ہیں، کتنا شکستہ اور لاچار بنا ڈالتی ہیں، کتنا دکھی اور اداس کر دیتی ہیں۔ کون اس وقت ان کے گھر کو سہارا دے؟ کون مسائل کا حل سوچے؟ محلے کے سارے گھر آباد تھے، کسی کو کیا پڑی تھی کہ معلوم کرتا کہ بیگم سعید کا مالی کیوں نہیں آیا؟ ان کی نرس بیمار ہوئی تو ان کے گھر پر کیا بیتی؟ اور یہ کہ سعید کے مہمانوں کو چائے کون بنا کر دے گا؟ سعید کی پریشانی ندرت سے چھپی ہوئی نہ تھی۔ وہ ہولے ہولے اٹھی اور کچن کا رخ کیا۔ سعید گاڑی نکال کر خود بیکری پہنچ گئے۔ پھر انہوں نے سائیڈ بورڈ سے ٹی سیٹ نکالا، کریم کیک، پیسٹری اور پیٹیز پلیٹوں میں رکھے اور خود دوستوں میں چلے گئے۔ چائے کی خوشبو سارے گھر میں پھیلی ہوئی تھی۔ جانے ان کو کیوں خوشگوار احساس ہو رہا تھا کہ ان کے دوستوں کے لیے چائے ان کی بیوی بنا رہی ہے، لیکن یہ خوشگوار احساس چند لمحوں بعد اپنا تاثر کھو بیٹھا۔ ندرت چائے بنا کر ہٹی تو آدھے سے زیادہ کیک بلی کھا چکی تھی۔ کریم پر پنجے مارنے سے کیک کا حلیہ بری طرح بگڑ چکا تھا۔ شاید پیٹیز اور پیسٹری اس کی زد سے محفوظ رہ گئے تھے۔ چائے تھما کر ندرت اندر آ بیٹھی۔ اس کے دماغ میں آندیاں اور جھکڑ چل رہے تھے۔ وہ کیسی عورت تھی جو چند مہمانوں کو چائے تک نہ پلا سکتی تھی؟ یہ سارا کام کتنی خوش اسلوبی سے اس کی تینوں بیٹیاں کرتی تھیں۔ اپنی تینوں بیٹیاں یاد آنے لگیں جن کو اس نے صرف جنم دیا تھا۔ باقی کے سارے معاملات دادی اور پھوپھی نے سنبھالے ہوئے تھے، جن کو سعید کے کان بھر بھر کر اس نے الگ کرا دیا تھا۔ وہ پورا گھر سنبھالتیں، اس کے بچوں کو پالتیں، اس کی خدمتیں کرتیں، مگر اس کو 101 اعتراض کہ وہ بیماری میں اس کو پریشان کرتی ہیں، سوتیلے رشتے کا زہر پھیلاتی ہیں۔ سعید نے ان کو الگ کر دیا، کیونکہ ندرت کے ابا فوت ہو گئے تو اماں ان کے پاس اٹھائی تھیں۔ ندرت کے احساسات میں آگ سی بھری ہوئی تھی۔ وہ جانے کیوں خود کو مجرم محسوس کر رہی تھی، جانے ان کو بغیر کہے کیسے احساس ہو چلا تھا کہ وہ نہ اچھی بیوی ثابت ہوئیں، نہ اچھی ماں اور نہ اچھی عورت۔ انہوں نے عورتوں والا کوئی کام کر کے نہ دیا۔ اس کو سعید کی شرافت، خلوص اور ساتھ پر ٹوٹ کر پیار آیا۔ جانے کتنا ظالم لمحہ تھا جو ندرت کو سر سے پیر تک جھنجھوڑ کر رکھ گیا۔ زندگی میں پہلی بار عورت ہونے کا خیال آیا۔ وہ جانے کیا سوچ رہی تھی کہ ذہنی کشمکش نے ان کو بے جان بنا ڈالا۔ وہ اٹھ کر پلنگ پر لیٹ گئی۔ طبیعت میں بے چینی کا شدید احساس ہونے لگا۔ مدتوں بعد الماری کا دروازہ کھول کر پین اور پیڈ نکالا۔ کبھی کبھی ان کو سمیع کی یاد ستاتی تھی تو وہ اس خوشنما پیڈ پر اس کو چند محبت بھرے جملے لکھا کرتی، یا بیٹیوں کے ہاتھ سے کسی بچے کی پیدائش، برتھ ڈے یا خوشخبری کی اطلاع ملتی 2 لفظ مبارکباد کی لکھ لیا کرتی۔ مگر آج وہ اپنی محبتوں کی ساری حسین پھوار
सईद के नाम करना चाहती थी। जाने उन्होंने क्या कुछ लिख डाला कि घबराहट तारी होने लगी, हाथ पैर सनसनाने लगे। उन्होंने हाथ बढ़ाकर नींद की गोली ली और लेट गई। सईद साहब के आने में काफ़ी देर थी और किसी भरपूर जज्बे के ज़ेरे असर नुदरत गहरी नींद सो गई, हल्की फुल्की होकर, जैसे कभी उनका जहन बोझल न था। जाने किस एहसास ने एक फ़ैसला करवा दिया। रात जाने कौन सा पहर था। नुदरत की आंख खुल गई। उसका जी चाहा वो जो कुछ लिख चुकी है उसे फाड़ डाले। उसके अंदर जीने का नया अज़म जाग उठा था। उसने सोचा, मैं सईद की खातिर इस नातवा जिस्म की सारी तवानाइयाँ जमा करके एक नया जन्म लूँगी। मैं सईद का साथ दूँगी। मैं अपने घर के लिए, अपने सईद के लिए, अपने समी के लिए, अपनी बेटियों के लिए कोशिश करूँगी। वो अपने दिल के साथ वादों पर वादे किए जा रही थी। आंसू उनका दामन भिगो रहे थे। जाने कैसे आंसू थे, नुदरत की खुशी के या नई जिंदगी के आगाज़ के, बरसते जा रहे थे और दिल पे छाए अंधेरे दूर हो रहे थे। उजाला ही उजाला फैल रहा था और इस उजाले में उन्होंने देखा सईद कमरे में दाखिल हुए। उनके पहलू में सर झुकाए एक नौखेज़ कली शर्माती लजाई खड़ी थी। सईद के माथे पे पसीना था, नदामत का, खुशी का या नई जिंदगी के आगाज़ में सरशारी का। वो आहिस्ता आहिस्ता नुदरत की जानिब बढ़े। नुदरत, मेरी ज़िंदगी सारी तुम्हारे सामने है। मैंने कभी नहीं चाहा कि तुम्हें कोई दुख दूं, मगर नुदरत आज मुझसे अपने घर की वीरानी ने एक फैसला करवा दिया। ये तुम्हारी हक तलफी नहीं, इस घर को एक औरत की ज़रूरत है। ये दरो दीवार एक औरत के मुंतज़िर थे। ये कब तक उजाड़ और वीरान रहते। मैंने कभी तुमको दुखी नहीं किया। तुम्हारी हर ज़रूरत, हर ख्वाहिश और हर मजबूरी को खंदा पेशानी से कबूल किया। लेकिन आज मैं मजबूर हो गया, अपने घर की दीवारों से लिपटी हसरतों से, फ़िज़ा में घुली बैंड की आवाज़ों से, शहर में उड़ते ख़ज़ां रसीदा पत्तों से। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे ये एक मरघट है जहाँ बदरूहों ने बसेरा कर लिया हो। ये एक कब्रिस्तान है जिसके चार सू अंधेरे ही अंधेरे हैं, घुप अंधेरे। मुझे माफ़ कर देना नुदरत, इन अंधेरों में दिया जलाने दो। ये 2 हाथ दारुल अमान से लाया हूँ। मुझे नहीं, इस घर को एक औरत की ज़रूरत थी। और नुदरत तम बखुद वहीं खड़ी की खड़ी रह गई। अलमारी का पट खुला था और नीला खुशनुमा कागज़ जिसे वो फाड़ने की गर्ज से उठी थी उनकी मुट्ठी में बंद था। वो सईद के मुकाबिल खड़ी थी, न चेहरे पर हैरत न गम। वो सपाट से लहजे में बोली, तुमने बहुत अच्छा किया सईद, नई ज़िंदगी मुबारक हो। और पलंग की तरफ बढ़ गई। उनके चेहरे पर चंद लम्हों के लिए एक तारीख साया लहराया। उन्होंने अपने दिल पर हाथ रख लिया। सिमटा सिमटाया वजूद सईद के कदम से कदम मिलाकर नई जिंदगी की जानिब बढ़ गया। वो देर तक कालीन पर उन कदमों की जानिब देखती रही, फिर हाथ बढ़ाकर नींद की गोली ली और टेबल लैंप बुझाकर अंधेरा कर दिया। ये 2 हाथ उसकी जिंदगी का दिया रोशन नहीं कर सकते। उसने जब्त का बंद बांध कर चीखें सीने की घुटन में ही डबो दी। सुबह अंधेरे ने उजाले को खुदा हाफिज कहा। उजाला अंधेरे को निगल गया। आखिर कब तक मुहित रहता। सईद के कदम नुदरत के कमरे की जानिब बढ़े। वो बिल्कुल पुरसुकून थी। उसका एक बाजू सीने पर रखा था। सईद ने मोहब्बत से उठाया, लेकिन तजदीदे वफा का वक्त खत्म हो चुका। नई जिंदगी का आगाज पुराने लोगों का साथ छोड़ चुका था। उसने हाथ में पकड़े कागज के नीले गोले की जानिब देखा जो कश्मकश के दौरान चुरमुरा सा हो गया था। सईद का रंग जर्द हो गया। उसने कागज को खोलकर पढ़ा। सईद, मैं बहुत परेशान थी। जाने मेरे अंदर कैसी तकलीफ दे खामोशियों ने बसेरा कर लिया है। आज 3 रोज गुजर चुके हैं। मैंने तुम्हारे चेहरे पर खंडी जर्दी, तुम्हारे बिखरे बालों और मुंतशिर आरजुओं को देख देख कर महसूस किया है कि मुझे ये फैसला बहुत पहले कर लेना चाहिए था। हर मर्द को औरत की ज़रूरत होती है। कदम कदम पर, हर लम्हे, हर वक्त वो तन्हा नहीं रह सकता था। जब वक्त था तो मैंने जानबूझकर अपने ऊपर ज़माने भर की मायूसियाँ और खौफ तारी कर रखे। मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं दिया। मैं एक औरत थी मगर हमेशा अधूरी रही। अपने लागर और नातवा जिस्म के साथ तुम्हारी राहों को तारीक किए रखा। सईद, मुझे माफ़ कर देना। तुम अजमत का मीनार हो। तुम मर्द होकर भी उन मर्दों की नफ़ी करते रहे जिनके बारे में कदम कदम पर मिसालें मिलती हैं कि मर्द औरत का तरोताज़ा वजूद चाहता है। मर्द कभी औरत का वफादार नहीं होता। वो तो अच्छी भली ताज़ा दम और कदम से कदम मिलाकर चलने वाली औरतों की हमराही में भी डंडी मार जाता है। वो तो घर में बैठी औरत को सिर्फ थोड़ी देर की अहमियत देता है। औरत मर्द की ज़िंदगी में दाखिल होकर
कुछ अरसे बाद मैला बिस्तर बन जाती है, फालतू चीज़ बन जाती है, टूटा बर्तन बन जाती है। फिर उन घरों में जहाँ पैसे की फरावानी हो, कौन मैले बिस्तरों पर सोना पसंद करता है, कौन टूटे बर्तनों को इस्तेमाल करता है, कौन फालतू चीज़ों को कारामद समझता है। तुम कैसे मर्द थे सईद, जिसने मेरी कुर्बानियों को सराहा, मेरे वजूद को चाहा, मेरी गफलतों से चश्म पोशी की। माफ़ करना सईद, कौन किसी की कुर्बानियों को याद रखता है, मगर तुमने ये सब कुछ किया मेरे लिए, एक अधूरी औरत और काहिल औरत के लिए। मैं पिछले कितने दिनों ही से कोशिश करती रही कि मैं अपने वजूद से इस काहली को उतार फेंकूं, लेकिन मैं कामयाब नहीं हो सकी। मेरे जिस्म में एक ज़बान ही ऐसा उज़्व है जिसमें तवानाई है। अब तो उम्र ने भी अपना हिसाब बेबाक करना है। तो अच्छे सईद, मेरी तरफ से मेरी इस बेकार ज़िंदगी का नजराना कबूल कर लो। मर्द को उम्र के हर हिस्से में औरत की ज़रूरत रहती है। तुम्हें कोई अच्छी बीवी मिल जाएगी, ज़रूर मिल जाएगी। मैं अपनी इस बेचारगी, हसरत और मजबूरी से तंग आकर तुम्हारा साथ छोड़ रही हूँ। मैं अपनी मर्जी से तुम्हारी दुनिया से जा रही हूँ। तुम्हें कोई कुछ ना कहेगा। मैं सुरखरू होकर जा रही हूँ। मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ सईद। शायद मुमताज़ महल के बाद मैं वो वाहिद औरत हूँ जिसके शाहजहां ने उसे सपनों की रानी बनाए रखा। सईद, तुम चाहते तो किसी भी औरत का हाथ थाम लेते। तुम्हारी अजमत को सलाम कि जो औरत भी आएगी मेरे बाद आएगी। मैं बीमार सही, लागर और नातवा सही, लेकिन मेरा दिल तो धड़कता है ना सईद। अगर तुम कभी मेरी ज़िंदगी में ऐसा करते तो वो उसी लम्हे धड़कना बंद कर देता। मैं एक मान, गरूर और एहसास बेखुदी में जा रही हूँ कि तुम मेरे हो। अब तक सईद हैरान था, कितने नाजुक लम्हों में दोनों तरफ चुपचाप बगैर बताए एक दूसरे की ज़िंदगियों को खैरबाद कहने का फ़ैसला हो गया। ये कैसा फ़ैसला था जो एहसास से जुर्म बन गया, जो उसे नुदरत के आंसुओं में भिगो रहा था। ये कैसा इम्तिहान था कि सारे मरहले तय करके बुरी तरह नाकाम हो गया था। ये कैसा इत्तेफाक था कि दो दिलों के दरमियान यकदम फ़ैसले की तलवार उभरी और इतनी लंबी मुसाफत के बाद मंजिल का यकीन काट गई। कैसा बेदर्द लम्हा था कि शफाफ दिलों पे बाल आ गया, आईने धुंधला गए, शक्लें मकरूह नजर आने लगी, भरम की चादर चटक गई और वफा का इत्तफाक मिट गया। आज फिर एक मर्द हार गया। आज फिर तारीख में एक बाब का इजाफा हुआ। साबित हो गया कि कोई एक औरत भी इस जगह से किसी एक मर्द की वफा का परवाना नहीं ले जा सकती। काश मैं इस फैसले से बाखबर होता तो उस औरत को रोक देता जो यूं बेसुकून होकर मेरी ज़िंदगी से निकल रही थी, या इस औरत को रोक देता जो यूं बेसुकून होकर मेरी ज़िंदगी से निकल रही है, या उस मर्द को रोक देता जो आखिरी लम्हों का सुकून ना लुटाता, सारी ज़िंदगी का एतबार ना गंवाता। उसने तो यूं भी जाना था, उसका तो दिल गवाही देता था। वो तो बहलावे थे, आसरे और सहारे थे जो औरत का नसीब है। इन्हीं वफाओं का बोझ लाद कर रुखसत करता एतबार के साथ बेचारी औरत। सारी उम्र यकीन करती रही कि मैं उसका हूँ और मैं उसके हिस्से में जाने वाली मोहब्बतों में डंडी मारता रहा। हैरत तो ये है कि वो फिर जीत कर जा रही है। एक दफ़ा फिर वफाओं पे उसका नाम छा गया और मर्द फिर तही दामन हो गया। कितने फूंक फूंक कर कदम रखे, कितने खूबसूरत लम्हे कुर्बान किए, लेकिन ये रियाज काम ना आया। डियर लिसनर्स, उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अपनी पसंदीदगी के इजहार के लिए लाइक बटन को प्रेस कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नई आने वाली वीडियोस के लिए बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लें। शुक्रिया।